सूरतुल फातिहा, सूरतुल इखलास और सूरतुल कौसर की ताकत। इन सूरतों को एक साथ फकीर भी यूं पढ़े तो वो भी अगले दिन करोड़पति बन जाएगा इंशाअल्लाह। मोहतरम दोस्तों, ये तीन सूरतें सूरतुल फातिहा, सूरतुल इखलास, सूरतुल कौसर, अगर कोई फकीर भी इन तीन सूरतों को मिलाकर एक साथ पढ़ लेता है तो वो भी लाखों नहीं बल्कि करोड़ों पति बन जाता है। जो शख्स किसी भी परेशानी के अंदर मुब्तला है, वो पैसों की परेशानी है, दौलत की परेशानी है, रिज़्क की परेशानी है, बस ये तीन सूरतें मिला के पढ़ने की देर है, उसकी तमाम परेशानियां इंशाअल्लाह हल हो जाएंगी। हर मुश्किल खत्म हो जाएगी, कर्जे से निजात मिल जाएगी। अगर वो मकरूज है, पैसों की बड़ी अशद जरूरत है, फौरी तौर पर देर ना करें, इस वजीफे को करें। ऐसी जगहों से पैसों का, दौलत का इंतजाम होगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे, क्योंकि कुरान मजीद की ये तीनों सूरतें कमाल की सूरतें हैं। आपने शायद इससे पहले इस तरह का अमल या वजीफा नहीं किया होगा। ये खास वजीफा खास लोगों को ही पता है। आइए आज इस वजीफे की जानिब लेकर आपको चलते हैं। यह वजीफा करते ही आपकी जिंदगी बदलेगी, हालात बदलेंगे, दिन ब दिन उरूज मिलता चला जाएगा। बस एक ही दिन के अमल से ऐसी जगहों से रिस्क आएगा, और इतना आएगा और ऐसा आएगा जैसे आसमान से बारिश बरसती है, जैसे आंधी और तूफान आते हैं। अब आपको रिज़्क के पीछे, दौलत के पीछे भागने की जरूरत नहीं, बल्कि अब दौलत खुद आपकी तलाश करके आपके पीछे आएगी। अब जरा सुनिएगा किस कदर ये सूरह मुबारका। सबसे पहले आपने इस अमल का तरीका सुनना है और बड़ी तवज्जो के साथ समझना है। सबसे पहले कौन सी सूरत पढ़नी है, जो तरतीब लिखी हुई है, सूरतुल फातिहा, सूरतुल इखलास और सूरतुल कौसर। दोस्तों, इनकी ताकत का आपको अंदाजा नहीं है। हर एक सूरत की अलग अलग ताकत है, अलग अलग शान है, और जब तीनों मिल जाती हैं तो फिर इसके नज़ारे आप खुद देखेंगे, इसके मौजज़ात आप खुली आंखों से देखेंगे। सबसे पहले अमल का तरीका कार समझिएगा। इस अमल को आपने बावजू करना है, नमाज के बाद करना है। ये दो बातों को अपने जहनों में उतार लें और इन्हें अच्छी तरह याद रखें। दोस्तों, ये इतनी मुबारक सूरतें हैं कि इनमें से हर एक सूरत की, सूरतुल फातिहा की अपनी शान है, उसकी अपनी ताकत है कि इसको हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये नूर है, और सूरतुल कौसर ये दुश्मनों से निजात के लिए है, और सूरतुल इखलास रिज़्क की फरावानी के लिए है। इसका वजीफा तो मेरे आका ने अपने गरीब सहाबी को बताया, जो चंद दिनों में इतना मालामाल हुआ कि हुजूर की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज की कि या रसूलल्लाह, अब तो इतना रिज़्क अल्लाह ने अता कर दिया है कि समझ ही नहीं आती कहाँ उठाऊं और कहाँ रखूं। मतलब घर रिज़्क से भर जाता है। इसलिए दोस्तों, अब आपने करना क्या है? सबसे पहले आपने हुजूर सरवर कौनैन, इमामुल अंबिया, खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद पाक पढ़ना है। और दरूद पाक पढ़ने से पहले ताउज़ और तस्मिया पढ़ते हैं। जब ताउज़ पढ़ते हैं तो शैतान मरदूद से निजात मिल जाती है। शैतान फिर अमल में दखल अंदाजी नहीं करता, और जब शैतान दूर हो जाता है तो 100% हमें वजीफे के अंदर ताकत मिल जाती है, कामयाबी मिल जाती है। देखिए, आऊज़ु बिल्लाह पढ़ने में चंद राज हैं। आऊज़ु बिल्लाह पढ़ना गोया खल्क से खालिक की तरफ रुजू करना है, और ये तसव्वुफ की पहली सीढ़ी है। शैतान इंसान का दुश्मन है, रब्बुल आलमीन इंसान का मौला है, मददगार है। मौला के पास हाजिरी देने में शैतान रास्ता कता करता है, तोड़ने की कोशिश करता है, तो इंसान पुकार कर अर्ज करता है, ऐ मौला, तू ही मुझे शैतान से बचा ले और अपनी बारगाह में हाजिर फरमा ले। और इंसान तसव्वुफ की मंजिल जब ही तय कर सकता है जब इधर से तलब हो। अब आपको समझ आए कि ताउज़ पढ़ना कितना जरूरी है। जब अमल को शुरू करना है, शुरू करते हुए आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है। यह पढ़कर इसके बाद आपने नियत करनी है। किस चीज की? दौलत की, इज्जत की, शोहरत की, माला माल होने की, गैब से खजाने हासिल करने की, गैब से रिज़्क हासिल करने की, अपने लिए रब की रहमत हासिल करने की। ये आपने नियत करनी है। ये जितनी चीजें बताई हैं इनको समझना है, याद रखना है और इसी तरह पढ़ना है। सबसे पहले आपने दरूद पाक 7 मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर पढ़ना है। दोस्तों, तकरीबन तमाम अंबिया औलिया इकराम ने मुख्तलिफ इबादतों से आऊज़ु बिल्लाह पढ़ी है। हर एक ने पढ़ी है, हर मुसीबत के मौके पर, हर परेशानी के मौके पर। यहाँ तक कि एक शख्स पर बहुत गुस्सा वारिद था और मुंह से झाग निकल रही थी। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये शख्स आऊज़ु बिल्लाह पढ़ ले तो उसकी ये हालत दूर हो जाएगी।
تو معلوم ہوا کہ اعوذ باللہ پڑھنے سے غصہ بھی دور ہوتا ہے جو 1000 گناہوں کی جڑ ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص روزانہ 10 بار اعوذ باللہ پڑھ لیا کرے، اللہ تعالیٰ اس پر ایک فرشتہ مقرر فرما دیتا ہے جو کہ اس کو شیطان سے بچاتا ہے۔ تفسیر روح البیان میں ہے کہ اعوذ باللہ کی تفسیر میں فرمایا، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جو حضور قلب کے ساتھ اعوذ باللہ پڑھے تو رب اس کے اور شیطان کے درمیان 300 پردے حائل کر دیتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعوذ باللہ کو مختلف عبادتوں کے ساتھ بہت سے فائدوں کے ساتھ دعاؤں میں وارد فرمایا ہے۔ چنانچہ مشکات شریف کی حدیث ہے کہ جو شخص بھی صبح شام تعوذ پڑھے گا تو زہریلی چیزوں سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم امام حسن اور امام حسین کو یہ دعا پڑھاتے تھے اور دم کرتے تھے، تو دوستو اندازہ لگائیے کہ اعوذ باللہ کا کتنا دخل ہے۔ آپ نے شروع میں 10 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر درود پاک پڑھنا ہے جو تعداد بتائی ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے سب سے پہلی سورۃ الفاتحہ، اور اس کا مطلب ہے کھولنے والی سورت۔ اس سے مقدر بھی کھلتا ہے، قسمت بھی کھلتی ہے، رزق کے دروازے بھی کھلتے ہیں، اس سے بہت ساری چیزوں کے راز کھلتے ہیں۔ اور دیکھیں، جب کوئی فقیر کسی امیر کے دروازے پر جاتا ہے، بھیک مانگنے کی غرض سے جاتا ہے تو اس کی تعریف کرتا ہے، تو ہم نے سب سے پہلے اپنے رب کی تعریف کرنی ہے۔ گویا فقیر کا یہ کہنا ہے کہ گھر والا بڑا سخی ہے، یہ اس کی تعریف ہے۔ ہم نے کیا کہنا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین، کہ تمام جہانوں کا پالنے والا وہ رب ہے، اس کی ذات ہے جو تمام جہانوں کو پالنے والی ہے۔ تو جب ہم اس کا ذکر کریں گے، اس کا تذکرہ کریں گے، اس طرح اس کی شان اور عظمت کو بیان کریں گے تو دوستو بات بن جائے گی۔ تو اس ترتیب کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ بزرگان دین کی عادت ہے تلاوت قرآن پاک کے متعلق جدا گانا تھی۔ حضرات تو ایک دن رات میں 8 قرآن مجید ختم کر لیتے تھے، 4 دن اور 4 رات میں بعض حضرات ایک دن میں قرآن پاک ختم کر لیتے تھے۔ تو دوستو وہ لوگ کس درجے پر تھے، کس مقام پر تھے، ورنہ تو قرآن کا ایک حرف پڑھنے پر اللہ کئی نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ اس لیے دوستو الف لام میم یہ 3 الگ الگ حروف ہیں۔ الف الگ حرف ہے، لام الگ حرف ہے، میم الگ حرف ہے۔ تو کتنی اس بندے کے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھی جائیں گی جو آج اس طرح اس پر عمل کرے گا۔ یقین جانیے دنیا بھی سنور جاتی ہے اور آخرت بھی سنور جاتی ہے، اور آپ کو اندازہ نہیں کہ کس قدر آپ کو اس عمل سے فائدہ ہونے والا ہے، کس قدر اس عمل سے آپ کو طاقت ملنے والی ہے۔ اس لیے میں نے کہا اگلے ہی لمحے، یہ کوئی راتوں اور مہینوں کی بات نہیں، اگلے ہی لمحے تمہاری زندگی، تمہارے حالات بدلنا شروع ہو جائیں گے۔ تمہیں وہ سب کچھ ملنا شروع ہو جائے گا جس کی تم آرزو کرتے ہو، تمنا کرتے ہو، جو کچھ تم مانگتے ہو، مانگنا چاہتے ہو، جو تم لینا چاہتے ہو، یہ ساری چیزیں انشاءاللہ تمہیں اب ملیں گی۔ بس 10 بار سورۃ الفاتحہ کا یہ وظیفہ کرنا ہے، اور ہر بار بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے اور آمین کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اب جو ترتیب میں سمجھا رہا ہوں، اس ترتیب کو آپ نے کبھی نہیں بھولنا۔ یہ بس ذہن میں رکھ لیں کہ اس عمل کو دل پر لکھ لیں، دل پر اتار لیں، اپنی نسلوں کو بتا دیں، اپنے بچوں کو بتا جائیں، انشاءاللہ وہ بھی دعائیں دیتے رہیں گے۔ جو شخص آج تک اپنی اولاد کے لیے کچھ بھی نہ کر سکا تو کم سے کم یہ وظیفہ ہی کر لے۔ کم سے کم اگر زندگی میں خوشحالی چاہتے ہو، رونق چاہتے ہو، دولت، عزت، شہرت چاہتے ہو تو پھر جلدی کرنا، دیر مت کرنا، اس عمل کو ضرور کر کے دیکھنا۔ دوستو اب عمل کا جو ترتیب اور طریقہ بتا رہا ہوں، اس طرح آپ نے کرنا ہے۔ پہلی سورہ مبارکہ جو قرآن مجید کی بھی پہلی سورت ہے اور اس کے 20 نام ہیں۔ سورہ مبارکہ کو بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا، دیکھیں اس میں ہر بیماری کی شفا ہے، صرف یہ دولت کے لیے نہیں ہے، اس کے علاوہ جتنی بھی پریشانیاں ہیں، ہر پریشانی سے نجات کے لیے یہ سورت بہترین ہے۔ دیکھیے اس لیے میں نے کہا کہ بسم اللہ کے بغیر نہیں پڑھنی۔ تینوں صورتیں کے شروع میں آپ نے بسم اللہ لازمی پڑھنی ہے، جتنی تعداد بتاتا جاؤں اتنی ہی تعداد میں آپ نے پڑھنی ہے، اور ہر صورت کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ اس سے دنیا کے تمام مسائل، تمام مصیبتیں انشاءاللہ اللہ دور فرما دے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک قبر پر سے گزرے اور دیکھا کہ اس میں میت پر عذاب ہو رہا ہے۔ یہ دیکھ کر چند قدم آگے تشریف لے گئے اور وہاں سے استنجا کر کے واپس آئے، وضو کیا، اس قبر پر گزرے تو قبر میں نور ہی نور ہے، وہاں رحمت الہی کی بارش ہو رہی ہے۔ آپ بہت حیران ہوئے اور بارگاہ الہی میں عرض کیا کہ مولا مجھے اس کے بارے میں بتائیں کہ یہ راز کیا ہے۔
इरशाद हुआ, ये सख्त गुनाहगार और बदकार था, इस वजह से अजाब में गिरफ्तार था, लेकिन उसने अपनी बीवी हामिला छोड़ी थी। उसके यहाँ लड़का पैदा हुआ और आज उसको मकतब भेजा गया है। उस्ताद ने उसे बिस्मिल्लाह पढ़ाई है और हमें हया आई कि हम जमीन के अंदर उस शख्स को अजाब दें जिसका बच्चा जमीन पर मेरा नाम ले रहा है। अंदाजा नहीं कि बिस्मिल्लाह की कितनी बरकत है। और एक रिवायत के मुताबिक जिस शख्स को सख्त से सख्त मुसीबत और मुश्किल आ जाए, 1000 मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़कर 2 रकात नफिल पढ़े, एक ही दिन के अंदर बड़ी से बड़ी हाजत पूरी होगी और बड़ी से बड़ी परेशानी हल होगी। दोस्तों, एक वीडियो के अंदर मैं आपको 2 अमल दे रहा हूं और दोनों ही इतने ताकतवर, इतने कमाल के अमल हैं कि यकीन मानिए मैं आज दिल का राज बता रहा हूं। बड़ी देर से मैंने रखा था, दिल नहीं करता था कि ये राज किसी को बताऊं, क्योंकि लोग फिर मेहनत करना छोड़ देते हैं, फिर वजीफों की तरफ भागते हैं। इसलिए रिज़्क़ हलाल के लिए मेहनत करना भी ऐन इबादत और अव्वलीन शर्त है, बशर्ते कि रिज़्क़ हलाल के लिए कोशिश की जाए, हराम के लिए नहीं। रिज़्क़ हलाल की तलाश में निकले और इंशाअल्लाह देखिए कि तुम्हारे हालात कैसे बदलते हैं। सूरतुल फातिहा को आपने इस तरह पढ़ लिया बिस्मिल्लाह के साथ, और आपने इस सूरत के पढ़ने के बाद दूसरे नंबर पर जो सूरत है वो सूरतुल इखलास पढ़नी है। जन्नत के कितने दरवाजे हैं? 7। दोज़ख के 7। और ज़मीनें कितनी हैं? 7। आसमान कितने हैं? 7। हाजी जब हज के लिए जाते हैं, उमरा के लिए जाते हैं, खाने काबा के तवाफ के चक्कर कितने लगाते हैं? 7। कंकरियां कितनी मारते हैं? 7। हफ्ते के अंदर दिन कितने हैं? 7। तो इस 7 का आदत तुम्हारी 7 नस्लों को बदलेगा, तुम्हारी 7 नस्लों को रंग देगा। बस इस अमल को करके देख लेना, फिर इसके बाद मोहताजी और इस तरह की परेशानियां हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगी। ये सूरह मुबारका पढ़ने के बाद दूसरे नंबर पर पढ़ना है दोस्तों सूरतुल इखलास। इसके मैंने कई फजाइल पहले भी आप दोस्तों को सुनाए हैं, क्योंकि यह सूरत ऐसी है कि जिसको एक बार पढ़ें तो अल्लाह 100 शहीदों जितना सवाब अता फरमाता है, और जो बंदा इसको 3 बार पढ़ता है अल्लाह उसे पूरा कुरान मजीद पढ़ने का सवाब अता फरमाता है। और फिर इस सूरत के बारे में आता है कि जो बंदा इसे पढ़ता है, 4 खुलफा राशिदीन उनकी पेशानियों के ऊपर इसकी एक एक आयत लिखी हुई है, अल्लाह ताला उनके बराबर इस बंदे को सवाब अता फरमाता है। तो वो शख्स कितना खुश नसीब है जो इस सूरत से मोहब्बत करता है। और एक हदीस में यह भी आता है कि जो बंदा इस सूरत को मोहब्बत के साथ पढ़ता है, शौक के साथ दिल लगा कर पढ़ता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके रिज़्क़ में वुसअत के साथ साथ दुनिया और आखिरत में कामयाबी का जरिया बना देता है। और कल क़यामत के दिन ये सूरत उस बंदे के लिए शफ़ी बन जाती है, सिफारिश करने वाली बन जाती है। इसलिए इस सूरह मुबारका को आपने 10 बार पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। दोस्तों, एक सहाबी बड़े इस सूरत के साथ मोहब्बत रखते थे, इसको हर वक्त पढ़ते रहते, चलते फिरते पढ़ते रहते। और जब वो फौत हुए, उनके जनाजे में अल्लाह ने लाखों फरिश्ते भेज दिए। तो जो बंदा इस सूरह मुबारका को पढ़ता है, अल्लाह पाक नूरी मलाइका, नूरी फरिश्तों को उस बंदे के जनाजे में शामिल कर देता है। तो ये सूरत फिर कितनी मुबारक सूरत हुई। फिर भी अगर कोई शख्स इस अमल से महरूम रह जाए तो उसकी सिवाय बदनसीबी के और मैं कुछ नहीं कह सकता। इसलिए कि यह सूरत, यह अमल करने वाला शख्स अल्लाह की गैबी मखलूक से मदद हासिल कर लेता है, अल्लाह के खजानों से रिज़्क़ हासिल कर लेता है। और अब आखिरी सूरत बताने लगा हूँ, इसकी तादाद भी, तरीक़ाकार भी, बस अमल इख्तिताम की तरफ जा रहा है। अब इसी तरह आपने सूरतुल कौसर पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। 3 आयात हैं और ये कुरान मजीद की देखने में सबसे छोटी सूरत है, लेकिन बरकत के एतबार से बहुत बड़ी सूरत है, इसलिए कि इसकी फजीलत बहुत ज़्यादा है, इसकी शान बहुत ज़्यादा है। तो ये सूरह मुबारका पढ़ने से दुश्मनों से निजात मिलती है। ये सूरत उस वक्त मेरे आका पर नासिल हुई जब मेरे आका को लोगों ने सख्त परेशान कर रखा था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई गमज़दा रहते थे। तो अल्लाह ने हुजूर के गम को, परेशानी को दूर करने के लिए इस सूरत का नज़ूल फरमाया। अव्वल और आखिर जो दरूद पाक मैंने बताया है वो दरूद पाक आपने लाजमी पढ़ना है, क्योंकि दरूद सलाम पढ़ने का हुक्म इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि आपने फरमाया, जब भी तो हुजूर की ज़ात पर दरूद पाक पढ़े तो खुश दिली के साथ पढ़ा कर। इसलिए कि हुजूर दरूद सुनते हैं, इसलिए मोहब्बत के साथ, शौक के साथ पढ़ा करें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तसव्वुर करके पढ़ा करें,
دعاؤں کی قبولیت کا یہ راز ہے، دعاؤں کی قبولیت کا یہ ذریعہ ہے۔ اب جب آپ نے اس عمل کو کرنا ہے اس طرح، پھر آپ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی ہوئی، عرض کیا اے میرے رب میں دعا کرتا ہوں تو اسے قبول فرما، مجھے کوئی ایسی چیز سکھا دے، کوئی دعا سکھا دے کہ میں تیری بارگاہ میں جب بھی دعا کروں تو میری دعا کو قبول فرما لے۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ یہ کلمات کہہ لیا کرو، لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو میں تیری حاجت کو پورا کروں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ یا اللہ ان کلمات کو جو بندہ بھی چاہے پڑھ سکتا ہے؟ فرمایا ہاں موسیٰ، جو بندہ بھی یہ کلمات کہے تو میں اس کی دعا کو قبول فرماتا ہوں، کیونکہ لا الہ الا اللہ ایک مرتبہ کہے، اگر 7 آسمان اور 7 زمینوں کو میزان کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور دوسرے میں لا الہ الا اللہ کو رکھ دیا جائے تو دوسرا والا پلڑا بھاری ہو جاتا ہے۔ اس قدر اس کی شان ہے، اس قدر اس کی طاقت ہے۔ تو اسی طرح آپ نے پھر سورۃ الکوثر پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر اللہ کی 3 صفتیں موجود ہیں، اللہ، رحمان اور رحیم۔ تو دوستو اس سورہ مبارکہ کو بھی آپ نے 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب تینوں صورتیں مل گئیں، درمیان میں وقفہ نہیں ڈالنا، درمیان میں کسی سے بات نہیں کرنی، اس طرح آپ نے صورتوں کو پڑھنا ہے اور پھر آخر میں درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے لا الہ الا اللہ پڑھ کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے، اور ہو سکے تو حسب توفیق کوئی بھی چیز صدقہ ضرور کر دیجیے گا، یقین مانیے مٹی کو ہاتھ لگائیں گے سونا بن جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص میری تعظیم کے پیش نظر مجھ پر درود پاک پڑھے گا، اللہ تعالیٰ درود شریف کے اس کلمے سے ایک ایسا فرشتہ پیدا فرماتا ہے جس کے 2 پر ہیں، ایک مشرق میں اور دوسرا مغرب میں، اس کے دونوں پاؤں عرش کے نیچے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس فرشتے سے فرماتا ہے کہ تو میرے اس بندے پر رحمت بھیجنے کی دعا کر جس طرح اس نے میرے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود پڑھا ہے۔ تو وہ فرشتہ اس بندے کے لیے قیامت تک کے لیے رحمت کی دعا کرتا رہتا ہے۔ اور دوستو جس کے لیے اللہ کے فرشتے رحمت کی دعا کریں اس بندے کی شان اور عظمت کیا ہوگی۔ تو آپ یہ عمل لازمی کیجئے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ آپ کی تمام پریشانیوں کو، تمام دکھ تکلیفوں کو دور فرمائے، ہم سب کو نیکی کی بات سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی بھی ایک نام لکھ کر کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔